बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल बहरोज़ ऑफिशियल। आप देख रहे हैं हमारे चैनल को, और आज की जो हमारी वीडियो है उस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे स्टाफ कार ड्राइवर FIA के हवाले से जो ड्राइविंग का टेस्ट होना है उसमें चंद एक अहम मालूमात आपके साथ शेयर करूँगा। वैसे नॉर्मली जो ड्राइविंग टेस्ट है उसके लिए अगर कोई इन्फॉर्मेशन देनी हो तो वो लाइव कार की ड्राइविंग करवा के आम लोग तर लॉग देते हैं, लेकिन मैं आप लोगों के सामने PDF फाइल के थ्रू आपको कोशिश करूंगा कि तमाम तर चीज़ों की समझ आ जाए, बेसिक इन्फॉर्मेशन दूंगा और ट्रिक बताऊंगा कि आप लोगों ने अपना टेस्ट कैसे क्लियर करना है। बाकी जो तमाम तर तफसीलात हैं प्रैक्टिकली वो आप लोगों को एक फ़ाइल मैंने ऑलरेडी दी हुई है, वो फाइल आपने फॉलो अप करनी है जिसके ज़रिए आप अपनी स्किल जो टेस्ट है उसको कवर अप करेंगे। ठीक है, आप लोगों को पता है जिन लोगों के पास वो फाइल है, ये फाइल क्योंकि पेड है तो इसलिए स्पेशली कुछ लोगों के पास है, इसलिए आप लोगों ने इसको कवर अप करना है और इंशाल्लाह आपकी जो स्किल टेस्ट है वो क्लियर होगा। नॉर्मली जो इंटरव्यू के लिए अभी लेटर आया उसमें पहले ड्राइविंग टेस्ट का जिक्र था, लेकिन अभी सिर्फ इंटरव्यू का जिक्र है। लेकिन हम जो अपना ड्राइविंग का एक स्किल टेस्ट है उसकी तैयारी मुकम्मल करके जाएंगे। हो सकता है वहाँ पे जाके टेस्ट हो जाए, अगर ना भी हो तो उसमें कोई दुश्वारी नहीं होगी। अच्छा, मैंने एक PDF फाइल बनाई है आप लोगों की सहूलत के लिए। जो फर्स्ट स्टेप में हम जाते हैं, पहला जो स्टेप है वो हमारी ज़रूरी दस्तावेज़ात का है कि हमने अपने स्किल टेस्ट या इंटरव्यू टेस्ट पे कौन कौन से दस्तावेज़ात लेके जाने हैं। ये मेन चीज़ होती है जिसमें से अगर कोई भी चीज़ आप लोगों के पास रह जाती है उसके बाद फिर आप लोगों के लिए बड़े मसाइल पैदा होते हैं। सबसे पहले है जनाब असल शनाख्ती कार्ड आपने लेके जाना है, ये लाजमी है, और असल ड्राइविंग लाइसेंस आपने लाजमी लेके जाना है। अगर किसी का लाइसेंस है वो लेके जाए, अगर किसी का लाइसेंस की एप्लीकेशन गई हुई है और उसके पास कोई रसीद है तो फिर वो रसीद लेके जाएगा कि जी मेरा जो है का अभी तक लाइसेंस जो है वो रिसीव नहीं हुआ। इस वजह से रोल नंबर स्लिप या कॉल लेटर जो आपको अभी वेबसाइट पे मिला है उसका प्रिंट निकलवा के ले जाना है, और बाकी असल दस्तावेज़ात आप कोशिश करें कि अपने साथ लेके जाएं और उनका एक सेट फोटो कापीज़ का भी करवा लें। ठीक है, 2 पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी ले जाएं क्योंकि आप लोगों का इंटरव्यू भी है तो इस वजह से फिर ज़रूरी दस्तावेज़ात भी वो आपके चेक कर सकते हैं। सेकेंड नंबर पॉइंट जाएंगे कि गाड़ी का आपसे स्किल टेस्ट कैसे लेंगे। अगर आपसे गाड़ी में जो है बिठा देते हैं और आपसे कैसे गाड़ी लेंगे, सबसे पहले आपको गाड़ी में बिठा के वो आपसे देखेंगे जी आप गाड़ी के एक्सपर्ट है, तो मैंने पहले भी अपनी वीडियो आपको फाइल दी हुई है उसमें ये तमाम तर चीज़ें 1 बाई 1 स्टेप बाई स्टेप आपको बता दी गई हैं कि किस तरह आपने गाड़ी को सेट करना है, किस तरह आपने साइड व्यू मिरर्स को एडजस्ट करना है, सीट बेल्ट किस तरह बांधना है, हैंड ब्रेक किस तरह चेक करनी है, इंडिकेटर और हार्न चेक करने। ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये मेन जो है टॉपिक्स हैं, इनको लाजमी आप जब चेक करेंगे तो ऊपर से खड़ा जो बंदा आपकी ड्राइविंग चेक कर रहा होगा आपके नंबर लगा रहा होगा। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको सेट भी हों तो फिर भी आपने चेक करनी है। ठीक है, अगर मिरर आपको लग रहा है सीधे हैं फिर भी हाथ से हिला के उनको चेक करना है, ऐसा लगे उस बंदे को लगे कि ये अपनी तमाम तर जो एबिलिटीज़ हैं जो रिक्वायरमेंट्स हैं गाड़ी की ड्राइविंग के लिए वो चेक कर रहा है, चाहे वो पहले से ठीक करिए। हैंड ब्रेक अगर सही खड़ी है फिर भी आपने चेक करना है। इंडिकेटर और हार्न अगर सही FIA की तमाम गाड़ियों के सही होते हैं, ख़राब तो नहीं होगा ना हार्न, इंडिकेटर भी ख़राब तो नहीं होगा, कोई भी चीज़ इसकी ख़राब तो नहीं होगी, लेकिन आप लोगों ने हार्न बजा के इंडिकेटर को चेक करके आपने गाड़ी में जो है आगे नेक्स्ट स्टेप करना है। ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद ड्राइविंग टेस्ट में क्या होता है ये सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों ने स्मूथ स्टार्ट लेना है। जो अनपढ़ यानी कि जिसको कहते हैं ये जो अनसिख होता है, जिसने गाड़ी कभी नहीं चलाई, जो सिफारशी लाइसेंस लिया होता है, वो जब गाड़ी ड्राइव करता है तो पहले ही झटका लगाता है, या तो गाड़ी बंद हो जाती है या तो स्पीड से गाड़ी स्टार्ट करता है। जो एक्सपर्ट ड्राइवर है, जो आप लोग हैं जिन लोगों का ड्राइविंग का एक्सपीरियंस है, आप लोगों ने गाड़ी जब स्टार्ट करनी है तो स्मूथ तरीके से बैलेंस करके प्ले करनी है। जैसे आप लोगों को पता है, मुझसे आप ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, मैं कोई इतना एक्सपर्ट तो हूँ नहीं कि आपको जनाब ये चीज़ें समझाऊँ। आप ड्राइविंग करते रहे हैं बड़े रोडों पे, बड़े शहरों में, तो आप लोगों को चीज़ का पता है कि स्मूथ तरीके से स्टार्ट की जाती है। सबसे पहला आपका जो ट्रैफिक टेस्ट हो सकता है वो यू टर्न का हो सकता है। ये तमाम तर चीज़ें जो है ना ये पूछी पूछाई हैं, चेक करके सर्च करके, कंफर्म कोई चीज़ नहीं है, लेकिन कंफर्म चीज़ें नहीं है तो मैंने जो जो चीज़ें आपको बताई इसमें सारी चीज़ें ये सारी चीज़ें आप कर लेंगे तो कोई एक चीज़ भी इनमें से आ जाएगी ना आप लोगों के लिए ये मसला हल हो जाएगा। यू टर्न आपसे करवाया जाएगा। रिवर्स ड्राइविंग तो मस्ट है, लाजमी करवाई जाएगी, 100% गारंटी है। रिवर्स पार्किंग भी करवाई जा सकती है, पैरेलल पार्किंग भी करवाई जा सकती है। अच्छा, एस ट्रैक जो सॉरी यहाँ पे इसने मैंने जनरेट किया ना AI से इमेज, तो इसने जो है ना कटिंग कर दी है।
ایس ٹریک کے اوپر آپ کی جو ڈرائیونگ ہے وہ بھی ہو سکتی ہے، تنگ راستہ ہوگا وہ بھی آپ گاڑی گزارنے کی آپ سے، یا ایمرجنسی بریک کے حوالے سے بھی آپ سے چیک کیا جا سکتا ہے، یعنی آپ گاڑی چلا رہے ہو آگے سے کوئی بندہ جان بوجھ کے وہ بھیج دیں جی آگے سے گزرو اور آپ کو بریک لگانی پڑ جائے، تو یہ بھی چیزیں آپ نے ایکسپائرڈ ہو کے جانا ہے۔ آگے جو چوتھے نمبر پہ اسٹیپ ہے کہ نمبر کن باتوں پر ملتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ میں چیز بار بار آپ کو بتاتا رہا ہوں، بار بار میں نے ڈسکس کی ہے کہ یہ چیزیں جو ہوتی ہیں آپ کو ایکسٹرا نمبر دلانے میں سب سے پہلے ہوتی ہیں۔ جب آپ گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو بندہ سیدھا آپ کے منہ اور آنکھوں کی طرف دیکھتا ہے کہ یہ بندہ ڈر تو نہیں رہا، اگر ڈر رہا ہے تو ظاہر سی بات اس کو پتہ چل جائے گا ڈرائیور کو جو ہے نا صحیح گاڑی چلانی نہیں آتی۔ اعتماد کے ساتھ آپ نے ڈرائیونگ کرنی ہے، ہو سکتا ہے آپ کی لیفٹ سائڈ والی گاڑی پہ کوئی بندہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہو، تو آپ لوگوں نے گاڑی بالکل اعتماد سے رکھنی ہے، کوئی ڈرنا نہیں ہے، ہاتھ نہیں کانپنے، آپ نے سانس نہیں پھلانا۔ اس کے بعد گاڑی پر مکمل آپ کا کنٹرول ہوگا تو آپ کے اضافی نمبر ملتے جائیں گے، ٹھیک ہے، یہ اپنے ذہن میں رکھیں۔ لین ڈسپلن آپ کور کریں گے تو بھی اضافی نمبر ملیں گے، رفتار آپ کی کنٹرول ہوگی یعنی کہ نارمل سے بڑھتے جائیں گے تو آپ کی ایکسٹرا نمبر ہوں گے۔ انڈیکیٹر کا جب آپ درست استعمال کریں گے، اگر وہ آپ کو کہے گا جی فلاں سائڈ پہ موڑے، یا اس بات ہے جب ایل شیپ ہوگی آپ رائٹ سائڈ پہ موڑنے لگیں گے تو آپ انڈیکیٹر دبائیں گے، بھائی آپ لوگوں نے یہ ذہن میں رکھنا ہے، ایل شیپ بھی ہوگی ایس شیپ بھی ہو، جس میں بھی جب وہ کوئی موڑنے والی ڈرائیونگ ہو تو آپ نے انڈیکیٹر پھر دبانا ہے۔ انڈیکیٹر کا درست استعمال ہونے کے بعد آپ کو نمبر ملیں۔ ٹریفک قوانین کے لیے آپ کے سامنے کچھ بورڈ لگائے جا سکتے ہیں، ان بورڈز کو آپ نے فالو اپ کرنا ہے۔ بورڈز کی سائن کی طرح آپ کو آلریڈی کتاب جو ہے مل گئی ہے اچھی سی، اس سے آپ تیاری کریں جو میں نے پی ڈی ایف میں سینڈ کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ 5 نمبر پہ ہے جی کہ کون سی غلطیوں سے آپ فیل ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، غلطیاں بھی آپ یاد رکھیں۔ اچھا، انجن بار بار بند ہو جائے، جب آپ انسک بندہ ہے گاڑی چلائے بار بار انجن بند ہوگا آپ کے نمبر کینسل ہوتے جائیں گے۔ سیٹ بیلٹ آپ نے نہ باندھا آپ کے نمبر کٹ جائیں گے۔ انڈیکیٹر آپ نے مڑتے ہوئے نہ استعمال کیا آپ کے نمبر بند ہو جائیں گے۔ کسی کون یا پول کے ساتھ، جو کونے رکھی ہوتی ہیں یہ والی پیلے رنگ کی، ان کے ساتھ ٹکرا گئے آپ کے نمبر کٹنا شروع ہو جائیں گے۔ پارکنگ میں غلطی ہوئی آپ کے نمبر کٹنا شروع ہو گئے، یا رفتار میں کوئی آپ کی غیر احتیاطی رفتار زیادہ ہوگی یا کم ہو گئی تو آپ کے جو ہے نمبر کرنا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ اگر انہوں نے جو ہدایات بتائیں، کیونکہ ڈرائیونگ سے پہلے کچھ ہدایات بھی وہ آپ کو بتائیں گے، ہدایات پر عمل نہ کیا تو بھی آپ کے نمبر جو ہے وہ کٹنا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ چھٹے نمبر پہ ہے کہ تیاری کیسے کرنی ہے۔ اب آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے تیاری کیسے کرنی ہے ساری چیزوں کی۔ آپ کو میں نے فائل دی ہے، ٹوٹلی 200 کی فائل تھی رزلٹ آنے سے پہلے، ابھی رزلٹ آنے کے بعد 500 کی فائل ہوگی۔ جس بندے کو لینی ہے وہ آئے ان باکس میں، یہاں پہ کمنٹ کرے، میں اس کو پرسنل نمبر دوں گا اور وہ وہاں پہ آ کے پیمنٹ کر کے فائل لے سکتا ہے۔ روزانہ کی بیسک پہ آپ نے اس فائل کو پرنٹ کروا کے اسی کی مرضی سے ڈرائیونگ کرنی ہے جس طرح وہ آپ کو کہے گی، ٹھیک ہے جی، آپ کی ڈرائیونگ کی پریکٹس ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہے پیرالل پارکنگ اور ریورس پارکنگ کی ڈیلی آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے کیسے ان کو پارک کرنا ہے۔ ٹریفک سائن آلریڈی آپ لوگوں نے یاد کی ہوئی ہیں، وہ آلریڈی میں نے آپ کو بتائے ہوئے ہیں۔ ٹیسٹ سے پہلے اعتماد کے ساتھ تیاری کریں جو آپ کو یقین ہو، یعنی کہ یقین کے ساتھ تیاری کریں، ایسے ہی آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے۔ اور باقی ساری چیزیں میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں۔ تو یہ ہے جناب ڈرائیونگ کے حساب سے آپ لوگوں کی تمام تر چیزیں کہ آپ لوگوں نے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے، کن کن چیزیں بچنا ہے اور کیا کیا چیزوں کو فالو اپ کرنا ہے۔ تو جو فائل آپ کے پاس پہنچ چکی ہے اس سے بڑا کوئی فائنل ٹیچر آپ کے پاس ہے نہیں، بڑی محنت سے بنی ہوئی، آپ اس کو پرنٹ کروائیں، اسی کی مرضی سے آپ سکیل ٹیسٹ کریں، آپ کی ڈرائیونگ کریں، وہ انشاءاللہ آپ کو پاس کروائے گی۔ ایسا سمجھیں کہ وہ میں ہوں اور آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوتا ہوں، آپ لوگوں نے اپنا خیال رکھنا ہے۔ جزاک اللہ خیرا، اللہ